नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। वक्फे से पहले कमर ज़मान काहिरा साहब ये एक्सप्लेन कर रहे थे कि जो हम चीज़ें इंट्रोड्यूस करना चाह रहे हैं पेमरा कोड के थ्रू वो दुनिया भर में कवानीन में पाई जाती हैं और हिंदुस्तानी कॉन्स्टिट्यूशन को, हिंदुस्तानी कोड को, कानून को कोड कर रहे थे। जी मैं वही अर्ज कर रहा था। इसी तरह बाकी क्लासेस के बारे में फर्ज कर एक्ट ऑफ टेररिज्म है, तो इससे पहले अमेरिका में या बरतानिया में या दुनिया के बाकी ममालिक में जहां पर टेररिज्म के हवाले से कोई एक्ट नहीं था, कोड नहीं था, उन्होंने बाकायदा उसके कोड बनाए हैं। हिंदुस्तान ने भी बनाया है और हिंदुस्तानी कोड भी मौजूद है, अमेरिका का कोड भी मौजूद है, बरतानिया का कोड भी मौजूद है। 2001 से पहले ये कोड नहीं थे। जब ये वहां पे वायलेंस हुआ, एक्ट ऑफ टेररिज्म हुआ, तो उसके लिए भी उन्होंने एक कोड बना दिया। और कोड बहरहाल कल हमारे एक साथी दोस्त हैं, वो कह रहे थे जी कि गवर्नमेंट कौन होती है या पार्लियामेंट कौन होती है हमारे लिए कोड बनाने वाली, हम खुद अपने कोड बनाएंगे। तो नेचुरली इलेक्टोरेट ने, ये राइट इलेक्टोरेट का है और इलेक्टोरेट ने फैसला करना होता है कौन से कानून बने थ्रू देयर रिप्रेजेंटेटिव। आपका मौक़िफ़ नहीं, इसमें मुझे सिर्फ एक मिनट आपने फरमाया कि हम नोटिस क्यों नहीं दे देते और नोटिस के बाद हम क्यों नहीं एक्शन करते। हमने नोटिस भी दिए हैं और उन नोटिस के बाद हमने जो कर सकते थे वो एक भी एक्शन कभी नहीं किया। इसमें भी मैं गुजारिश करूं, अगर इसकी डिटेल आप चाहें तो मैं पढ़ के बयान कर देता हूं। इसमें भी हमने ये किया है कि अथॉरिटी के पास इख्तियार नहीं रहा। इससे पहले पुलिस के पास भी ये इख्तियार था कि वो किसी भी इदारे के खिलाफ, किसी भी केबल वाले के खिलाफ, किसी भी ब्रॉडकास्टर के खिलाफ वो जाके कंप्लेंट दर्ज कराए और अपना एक्शन कर ले उस पर। हमने वो खत्म करके अथॉरिटी को दिया और अथॉरिटी के पास एग्जीक्यूशन अथॉरिटी नहीं है। काउंसिल ऑफ कंप्लेंट के साथ हमने इसको कनेक्ट कर दिया कि जब तक काउंसिल ऑफ कंप्लेंट्स में ये इशू जाएगा, काउंसिल ऑफ कंप्लेंट्स इंडिपेंडेंट माइंडेड लोग होंगे और वो फैसला करेंगे, वो आपको एडवाइस करेंगे कि क्या करना चाहिए। दो चीजें मैं कहना चाह रहा हूं। एक तो इंडिया में जो प्रेसिडेंट है कांग्रेस और बीजेपी की मीटिंग बैठ के प्रेसिडेंट हाउस में चेयर नहीं करते और ना वहां सियासी लाहेअमल तय होता है कि हमने भूरबन और मरी में क्या रिकॉर्ड करना था। वहां प्रेसिडेंट का ये रोल नहीं है। जहां प्रेसिडेंट का ये रोल होगा, you have to discuss each and every detail of that. आपको ये चीजें डिस्कस करनी पड़ेंगी। दूसरा, आपने काउंसिल ऑफ कंप्लेंट्स की बात की। काउंसिल ऑफ कंप्लेंट्स में गवर्नमेंट नॉमिनेटेड लोग, आप देखें पेमरा बीइंग रन बाय गवर्नमेंट ऑफिशियल्स, वहां आपके प्राइवेट सेक्टर प्रोफेशनल्स नहीं हैं। एक दिन आगे भी हमने इस बहस में हिस्सा लिया था कि 25-30 साल जो बंदा जर्नलिज्म का एक्सपीरियंस लेके इस वक्त टीवी चैनल पे बैठा प्रोग्राम कर रहा है, तो 25-30 साल एक बहुत लंबा पीरियड है जिसमें बहुत कुछ वो सीख के यहाँ तक पहुंचा है। उसकी भी कुछ जजमेंट है। अगर आपको एडवाइजरी रोल में बंदे चाहिए तो उन लोगों से आप हेल्प लें। आप गवर्नमेंट नॉमिनेटेड रिटायर्ड ऑफिशियल्स को या रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट्स को या रिटायर्ड जनरल को या आप मेरे हाल 12 बिठा के मुश्किल में मत डालें। जी देखिए, उसमें मेरी गुजारिश ये है, मैं सॉरी आपका मैं वक्त लेके क्योंकि सवाल मुझसे हो गया। जहां तक ताल्लुक यह है कि हमने हमारे सदर को जवाबदेह होना पड़ेगा क्योंकि वो कॉन्स्टिट्यूशनल हैसियत के साथ साथ उनकी एक पोलिटिकल उनकी हैसियत भी है, बात दुरुस्त है। लेकिन जिस तरह आपने फरमाया कि आज तो हम ये लॉ अप्लाई नहीं कर रहे हैं, हो सकता है मेरे बाद को आने वाला ये लॉ अप्लाई करना शुरू करते हैं। ये सदर के लिए सिर्फ लॉ नहीं है, ये सदर के ऑफिस के लिए है। कल कौन सदर होगा, आने वाले दिनों में कौन सदर होगा, उसके लिए फिर दोबारा लॉ बनाए जाएंगे। आप लॉ बना के हम अप्लाई नहीं कर रहे इस लॉ को किसी भी तरह, ये लॉ ऑलरेडी मौजूद है। कायरा साहब, क्या आप ये तवक्को रखते हैं कि एक न्यूट्रल प्रेसिडेंट बैठा होगा तो मीडिया वहां 1 घंटे का प्रोग्राम लाइव उसके ऊपर बैठा कर रहा होगा? सुन लीजिए, सिर्फ ये लॉ, प्रिवेंटिव लॉ सारी दुनिया में मौजूद होते हैं और ये कोई कानून मैं वही अर्ज कर रहा हूं कि 1.5 साल से ये इख्तियार, ये तलवार मेरे पास मौजूद है। किस पे चली है? सवाल ये है। अभी आपने फरमाया कि जी काउंसिल ऑफ कंप्लेंट्स कि जी वो तो गवर्नमेंट के नॉमिनी लोग होंगे। जनाब, हमने सारे मीडिया से, आपके पीबीए से रिक्वेस्ट की कि हमें आप कोड ऑफ कंडक्ट बना लें हिंदुस्तान के अंदर, जिसके हमारा दुश्मन मुल्क है, रोज उसको गालियां भी देते हैं, रोज उसको बुरा भी कहते हैं, लेकिन उन्होंने, उनके यहाँ एक इंसिडेंट हुआ था मुंबई में, उन्होंने 2 दिन के अंदर अंदर अपना कोड बना लिया था। मैं भी पिछले 6-7 महीने से, जब से मैं वजीर बना हूं, और मुझसे पहले शरी रहमान भी पीबीए के साथ इंटरेक्ट करती रही कि आप कोड बना लें, नहीं बना। हमने एक एडवाइजरी बॉडी बनाई और वॉलंटरी है वो कोई कंसल्टेटिव बॉडी नहीं है, एडवाइजरी बॉडी हमने बनाई कि जी आप हमें इस पर मेहरबानी करें, बना दें। और उसमें जो लोग मैंने शामिल किए हैं, वो मैंने उनसे रिक्वेस्ट की है। उसमें फखरुद्दीन जी इब्राहिम साहब हैं, आईए रहमान साहब हैं, डॉक्टर मेहदी हसन साहब हैं, उसमें शफकत महमूद साहब हैं। इस तरह के लोग हैं। आप उसकी तरह कॉन्स्टिट्यूशन देख लीजिए और हमारी इंटेंशन आपके सामने आ जाएगी कि वो कौन से माइंड के साथ हम पार्टी। आपने हिंदुस्तान की एग्जांपल दी, बहुत अच्छी एग्जांपल आपने दी। बरतानिया की भी हो सकती है, अमेरिका की भी हो सकती है। वो है, मैं अगर पाकिस्तान के मखसूस हालात में आप देखें कि सिचुएशन किस किस्म की। मिलिट्री जो है वो ISPR स्टेटमेंट दे देती है कैरी लूगर बिल पे। प्रेसिडेंट के अपने स्पोक्स पर्सन जो हैं फरतुल्लाह बाबर साहब, वो उसके ऊपर एक क्रिटिकल स्टेटमेंट इशू करते हैं। आधा मीडिया भी उसके खिलाफ है, आधा मीडिया उसके फेवर में जाता है। जब आर्मी एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट देगी, पाकिस्तान की आर्मी, तो क्या मीडिया उसको क्रिटिसाइज नहीं करेगा? एक चीज मैं आप 2-3 चीजें बता सकते। अब
پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے سامنے 3 سینئر ریٹائرڈ آرمی آفیسرز کا کیس آ گیا. آج اخبارات بھرے پڑے ہیں جن کے اوپر وہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے یہ کیا, بے قاعدگیاں کی, اس کے ذریعے 2.2 بلین روپے کا لاس ہو گیا نیشنل لاجسٹک سیل کو. کیا میڈیا اس کو ڈسکس نہ کرے, کیا میڈیا ان کو نہ پوچھے, کیونکہ وہ پولیٹیکل رول کر رہے ہیں, فائنینشیل رول کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. پھر آپ یہ دیکھیں کہ جوڈیشری جو ہے مارچ 2007 کے بعد جب جنرل مشرف صاحب نے اپنی پسند کی جوڈیشری بٹھا دی تو آپ سب لوگ بھی, تمام سول سوسائٹی, تمام لوگ جو ہیں اس جوڈیشری کے خلاف بولتے رہے. اب اگر جوڈیشری میں تبدیلی آ گئی ہے, قانون تو لانگ لاسٹنگ ہوتا ہے نا, سسٹینیبل ہوتا ہے. تو اگر اب کھوکھر صاحب نے ایک پریس کانفرنس کر دی ایگزسٹنگ چیف جسٹس کے خلاف, ان کے ساتھ کچھ لائرز بھی بیٹھے تھے, اگر اس کو میڈیا کور کرتا ہے تو بھی کچھ ایشوز ریز ہوتے ہیں. ان لوگوں کو بلا لیتے ہیں قصوری صاحب وغیرہ کو بات کرنے کے لیے, احمد رضا غوری صاحب, تو بھی ایشوز ریز ہوتے ہیں. تو میڈیا وہاں پہ بھی جو ہے وہ پھنس جاتا ہے. تو میری ریکویسٹ یہ ہے کہ پاکستان کے جو مخصوص حالات ہیں, جیسے کہ آپ نے پریزیڈنٹ کا کہا, دیکھیں اگر پریزیڈنٹ ہو پراتیبھا پٹیل کی طرح کا, ہندوستان کی طرح کا, یا فضل الہی صاحب کی طرح کا, یا جسٹس تارڑ صاحب جیسے ہوتے تھے, کون ڈسکس کرتا ان کو, تو بورنگ کیریکٹرز ہیں. آصف علی زرداری صاحب تو میڈیا کے لیے ایک انٹرسٹنگ کیریکٹر ہے. اور جب آپ اگر کوئی اینکر یا کوئی پرسن بات کرتا ہے کہ بھئی راک ووڈ پیلس کا کیا ہوا یا سوئس کیسز کا کیا ہوا, تو آٹومیٹکلی طور پہ جب آپ ریڈیکیول کی بات کرتے ہیں تو ریڈیکیول اٹریکٹ ہو جائے گا. یہ میری گزارش. دیکھیں گزارش یہ ہے, میں نے جو بات کہی, ندیم صاحب نے مجھ سے اس سے پہلے ایک بات کہی تھی, میں نے اس کے ریفرنس میں بات کہی تھی کہ انہوں نے فرمایا کہ قانون تو فار ایور ہونے ہیں یا مستقل ہوتے ہیں یا لمبے عرصے کے لیے ہوتے ہیں. میری جگہ کو اور آگے وزیر بیٹھ جائے گا تو اس قانون کا اور استعمال کرنا شروع کر دے گا. مجھ سے پہلے بھی ایک وزیر تھی, میں بھی 6-7 مہینے سے اس وزارت کا وزیر ہوں, اور یہ قوانین ہمارے پاس یہ اختیار ہوتے ہوئے ہم نے استعمال نہیں کیے. جو باڈیز ہم نے بنائی ہیں, میں نے کیوں کرنا چاہ رہے ہیں اگر آپ نے یوز نہیں کیا؟ ایک تو گزارش پہ پھر آپ کو کہوں گا کہ ہم نہیں کرنا چاہ رہے, یہ کمیٹی نے کیا ہے. ہمارا گورنمنٹ کی طرف سے یہ بل نہیں ہے, ہمارا بل وہی ہے کہ ان کو ختم کر دیا جائے. یہ دیکھیں نا, ایک چیز آپ کو دوبارہ مجھے ریپیٹ کرنی پڑے گی. مجھے آپ جواب دیں اس طرح مجھ سے پوچھ رہے ہیں کہ جس طرح میں نے یہ پرپوز کیا ہے. دس از ناٹ مائی پرپوزل, دس از ناٹ مائی منسٹریز پرپوزل. اس پہ کیا کہیں گے جسٹس صاحب آپ؟ میں اس پہ بہت مختصر بات. دیکھیں, ایک چیز آرٹیکل 19 کی شکل میں ہمارے سامنے موجود ہے, ٹھیک ہے نا جی. میرا پوائنٹ صرف یہی ہے کہ آرٹیکل 19 کے تحت جو بھی آپ قوانین بناتے ہیں, جو کوئی بھی اس کی زد میں آتا ہے, آپ اس کو پروسیکیوٹ کریں, ان کے خلاف ڈیمیجز کے دعوے ہوں, اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے. دیکھیں یہ ساری چیزیں جو ہے نا, یہ آرٹیکل 19 موجود. لیکن مسئلہ یہ ہے, میں کہہ یہ رہا ہوں کہ دیکھیں آپ ایسے قوانین نہ بنائیں جس کی آڑ میں جو ہے آپ ان چینلز کے خلاف یا میڈیا کے خلاف ایکشن لیں, اور اس طرح ہمارے پاس جو ایک سچ پہنچنا ہے یا جو میرا جو رائٹ ہے جاننے کا, اس رائٹ کو مجھ سے چھینے. ایک اور دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں مثال کے طور پر اس میں جو فوری طور پر بے شمار آپ نے لے لیے, آپ بند بھی کر دیں گے, چیزیں بھی اٹھا کے لے جائیں گے, شاید 10 ملین تک جرمانہ بھی ہو جائے گا. پھر یہ کہہ دینا کہ یہ اینکر مجھے یہ نہیں چاہیے, یہ اینکر نہیں چاہیے فلاں. دیکھیں یہ سارا کچھ ہوتا رہا نا اس زمانے میں, کوئی ذکر ایسا نہیں. نہیں, اگر اس میں ایک پرومیننٹ اینکر 2 مہینے کے لیے ڈسپیئر ہوئے نا جی, دیکھیں جی وہ کسی قانون کے تحت نہیں ہوئے, وہ الگ بات ہوگی. لیکن گزارش ہے کہ ہم لا کی بات کریں. تو لا کی بات کریں. اچھا, تو گزارش یہ ہے جب لا کی بات ہوتی نا, دیکھیں صرف بات سے نا, دیکھیں اس میں جو پریزیڈنٹ صاحب ہے نا, 2 باتوں کا تو آپ نے ذکر کیا کہ ٹھیک ہے, جو ایک تو یونٹی والی بات ہے پریزیڈنٹ صاحب کو, دوسرا وہ پولیٹیکل پارٹی کے بھی ہیڈ ہے. ایک تیسری اور بات بھی ہے کہ اس وقت پریزیڈنٹ صاحب کے پاس اتنے زیادہ اختیارات ہیں, ٹھیک ہے نا. تو بات یہ ہے کہ جب وہ اپنے وہ اختیارات استعمال کرتے ہیں, اور اگر مثال کے طور پر میری ریزرویشن ہے اور میں اس بات کو پسند نہیں کرتا کہ یہ ٹھیک نہیں ہو رہا, تو پھر تو میں اعتراض کروں گا. اور ایک لفظ میں آپ کو بتا دوں پھر کہ دیکھیں ہر کام کریں پبلک گڈ کے لیے کریں. اگر پبلک گڈ کے لیے آپ کام کریں گے, دیکھیں میں نے جیسے خود اوپننگ میں وزیر صاحب کے حق میں 2 باتیں کہی کہ ہم عوام ہیں, ہم ان باتوں کو پسند نہیں کرتے, لوگ خود اس بات کا فیصلہ کریں گے. لیکن جب پبلک گڈ سے ہٹ کے پتہ یہ چلے گا کچھ اور مقاصد ہیں. لیٹ می ٹیک اے بریک. ناظرین ایک کوئک بریک لیتے ہیں, اور بریک سے واپس آتے ہیں تو ہم اس چیز کو آگے بڑھاتے ہیں کہ پبلک گڈ یا پبلک انٹرسٹ کیا ہے, اور پبلک انٹرسٹ اور پبلک گڈ کو حکومت کے انٹرسٹ سے ہم کیسے ڈیفرینشیٹ کر سکتے ہیں. ایک بریک کے بعد